बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, हुकूमत पाकिस्तान ने भी अपना कमर कस लिया है और वो भी इस लॉन्ग मार्च को रोकने की भरपूर कोशिश करेंगे। मगर सवाल ये है कि ये एक दानिशमंदाना फैसला है? इस पर मैं डिटेल से बात करूंगा। इस वक्त जो न्यूट्रल कहा जाता है, इमरान खान ने आज फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका नाम लिया और कहा कि कौम आपके खिलाफ जजमेंट पास करेगी। वो जजमेंट क्या होगी? और दूसरी अहम बात यह है, इस वक्त जो सोशल मीडिया पे कुछ डिस्कस हो रहे हैं सोशल मीडिया के सार्फिन, कि इस अहम मोड़ पर जो पाकिस्तान एक फसाद की तरफ जा रहा है, एक जंग की तरफ जा रहा है, हुकूमत और अपोजिशन की माबेन जो एक टसल तकरीबन शुरू होने वाली है, इसमें उनका किरदार क्या होगा बतौर इदारा? तो वो भी बड़ा अहम सवाल है। इस पर मैं आपसे डिटेल से बात करूंगा कि वो क्या सोच रहे हैं, उनकी क्या चीजें हैं, या फिर न्यूट्रल बिल्कुल अपने आप को तमाम मामलात से दूर रखेंगे, किसी किस्म की मुदाखलत किसी तरफ नहीं होगी, ना इस तरफ होगी ना दूसरी तरफ होगी। तो क्या ये मुल्क के लिए बेहतर होगा या नहीं होगा, इस पर बात करेंगे। तीसरी चीज, अदालत, जो इमरान खान ने बात की उस हवाले से कि अदालतों पर भी कौम की नजरें हैं, क्योंकि एक ऐसी जंग है कि जिसका अभी तक किसको अंदाजा नहीं है। लेकिन मुझे ये खदशा है बजाते खुद के ये अगर आग लगाई गई, जो कि हुकूमत की भरपूर कोशिश है कि इसे लगा दिया जाए, और आज तमाम इत्तेहादियों को अपने साथ बिठाकर राना सनाउल्लाह ने ये दानिशमंदी की है कि भाई सिर्फ मैं मुजरिम नहीं होगा, ये मेरे साथ बैठने वाले ये सारे मुजरिम होंगे, ये सारे हमारे साथ ही इस फैसले में, और हम सब ही जो भी होगा इस मुल्क में हम जिम्मेदार होंगे। और नामुमकिन तौर पर यह होता है कि वजीर दाखिला रिस्पॉन्सिबल होता है और बाद में भी यही रिस्पॉन्सिबल होगा। उनको कोई कमर जमान कायरा से किसी ने नहीं पूछना, असद महमूद से किसी ने नहीं पूछना, दूसरों से किसी ने नहीं पूछना। पूछा जाना है तो सिर्फ और सिर्फ राना सनाउल्लाह से पूछा जाएगा, क्योंकि वो इस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर है, वो दाखिला की वजीर है और वही ये तमाम मामलात को हैंडल करेंगे। तीसरी तरफ मैं आपको बताने वाला हूं कि इस्लामाबाद पुलिस का जो इस वक्त का आईजी है, इनका किरदार क्या है, इस हवाले से भी इमरान खान ने बात की, तो इस पर बात करेंगे। ये 3-4 चीजें जो मैं आपसे वन बाय वन डिस्कस करूंगा। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन किराम, हुकूमत पाकिस्तान ने यह ऐलान कर दिया है कि इमरान खान के मार्च को रोका जाएगा, और उसकी वजह यह बतलाई गई है कि इमरान खान ने माजी में भी इस तरीके से मार्च पुरअमन रहने का इंदिया दिया था और बाद में वो पुरअमन नहीं रहा था। तो इस दफा हम वो गलती नहीं करेंगे और हम इनको इस्लामाबाद में एंटर नहीं होने देंगे। अब इस फैसले पर बजाते खुद जब मैंने सुना तो मैंने कहा आग लगानी शुरू कर दी हुकूमत ने अपने जात पर। आप मुझे एक बात बताइए, आपने 22,000 इस्लामाबाद में पुलिस डिप्लॉय कर दी है, आपने अपनी तमाम तर वसाइल भी इस्तेमाल कर दिए, शेलिंग भी आप कर रहे हैं, आप जिस हद तक जा सकते कंटेनर्स लगा दिए, रोड ब्लॉक कर दिए। फर्ज करे अगर 1 लाख का मजमा भी आता है, 50,000 का भी आता है, आप क्या करेंगे? कंट्रोल करेंगे? आप उन पर फायर करेंगे? आप उन पर शेल बरसाएंगे? ये चीजें कंट्रोल करने वाली नहीं होती। दानिशमंदाना तरीका यह है कि आपको उनको पुरअमन तरीके से यहां इस्लामाबाद में जहां पर वो बैठना चाहते हैं वहां से बिठाते, यहां उनसे हल्फ लेते, या फिर बताते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि वो इनके जामिन बने। उस तरीके से आप यहां पर बादशाहत का निजाम कायम करना चाहते हैं कि भाई हम तो आपको आने नहीं देंगे। जमहूरियत क्या आप लोगों के घर की दहलीज है? जमहूरियत सिर्फ आपके घरों में पैदा हुई है? आपके नवाज शरीफ ने किस हद तक मार्च किया था? बिलावल सिंध से लेकर इस्लामाबाद तक मार्च किया था, गो कि उसमें लोग भी नहीं थे, उस तरीके से पार्टिसिपेशन भी नहीं थी। मगर यहां खौफ, बौखलाहट, क्योंकि आपको पता है कि अवाम इनके साथ है, आपको यह भी मालूम है कि हमारी मत मारी जाएगी, आपको यह भी मालूम है कि अगर ये लोग इस्लामाबाद में आ गए तो हमारा तख्ता ही उलट देंगे। मगर आप जिस खेल की तरफ आप जा रहे हैं उस पर ब्लेम आप पर ही आना है, आप ही कसूरवार होंगे। आप गवर्नमेंट है, आपने अवाम को बर्दाश्त करनी होगी, आपको लोगों को बर्दाश्त करना पड़ेगा, आपको यह बर्दाश्त करना पड़ेगा अवाम का ये जमहूरी हक है, आप किसी का एहतजाज नहीं रोक सकते। मैं किसी तौर पर किसी तशद्दुद का हामी नहीं हूं, मैं किसी तौर पर यह नहीं कहता कि आप उनसे जमान नहीं, आप बिल्कुल आपको अश्योरिटी उनसे लेनी चाहिए, मगर आप जोरे बाजू कहकर कि मैं नहीं आने दूंगा क्योंकि आप लोग क्या करते हैं,
سر یہ بات نہیں ہوتی. آپ اگر جمہوری نظام میں رہتے ہیں تو جمہور کے بات کو آپ کو ماننی پڑے گی. جمہور اگر نکلنا چاہتی ہے آپ کے خلاف احتجاج کرنا چاہتی ہے تو یہ ان کا حق ہے، اور یہ حق ان کو آئین پاکستان نے دیا ہے. آئین پاکستان شریف اور زرداروں کے لیے صرف نہیں ہے، عام آدمی کے لیے بھی ہے، لوگوں کے لیے بھی ہے، ہر کامن پاکستانی کے لیے ہے. مگر یہاں آپ احتجاج کریں تو یہ ہمارا جمہوری حق ہے بھائی. 76 کے آئین، 78 کے آئین، 72 کے آئین، سارے آئینوں کے شکے، تمام چیزوں کے آپ یہاں پر آ کر رکھ دیتے ہیں. 78 کے آئین کے تناظر میں آپ اپنے احتجاج کو تو آئینی قرار دیتے ہیں، دوسرا کرے تو وہ پھر فتنہ قرار دیا جاتا ہے. یہ ان کا جمہوری حق ہے اور اس کو کرنے دینا چاہیے. اب یہاں پر جو اہم سوال یہ ہے کہ اس پہ جو نیوٹرلز جو کہا جاتا ہے، کچھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ان کا رد عمل صاف طور پر آنا چاہیے، کیونکہ ہمارے اداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کی سیکیورٹی نہ صرف سرحدوں پر بلکہ انٹرنل سیکیورٹی پر بھی کھڑی نظر رکھے، اور اس قسم کی صورتحال پیدا نہ ہو کہ جس میں عوام کی جان و مال کو خطرہ ہو، عوام کی جان کو خدشہ ہو، عوام پر گولیاں برسانے کے بجائے، کیونکہ ان کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ تو یہی ہے، تو مار دیتے ہیں. ماڈل ٹاؤن میں ہم نے دیکھا، دیگر میں کون کون سے واقعات آپ کے سامنے رکھوں، تمام چیزیں لوگ تو ان کو جانتے ہیں کس حد تک یہ جاتے ہیں اور کس حد تک یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کو روکنے کی کوشش کریں گے. تو اس حد تک جانے سے پہلے وہ کیا سوچ رہے ہیں، ان کی کیا سوچ ہے، ان کی کیا فکر ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، سوشل میڈیا پر میں ابھی کچھ ٹویٹس دیکھ رہا تھا جو کہتے ہیں کہ شاید مارشل لا کے لیے یا تو موقع وہ ڈھونڈ رہے ہیں، یا پھر اس وقت وہ فیصلہ کریں گے جب ملک کے حالات واقعی میں ان کو نظر آئے کہ اب خطرے کی طرف جا رہے ہیں. لیکن وقت پر فیصلے کرنے چاہیے. میرے خیال میں کسی کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، بٹ پاکستان کی سیکیورٹی مکمل طور پر انشور کرانی چاہیے. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ جو سچویشن عدلیہ کے حوالے سے، عدلیہ اس میں بڑی اہم کردار ادا کر سکتی ہے، اور اس کی دو بنیادی وجہ ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ عدلیہ کے جو ایک سالس کا کردار ادا کرنا چاہیے اس تمام تر معاملے میں، اور ان تمام بحرانوں کا صرف واحد حل ہے، آپ زمین آسمان ایک کر دیں، ایک ہی حل ہے اور وہ الیکشن ہے. آپ الیکشن نہیں کریں گے معاملات سدھرنے والی نہیں، آپ الیکشن کی طرف نہیں جائیں گے معاملات نہیں ٹھیک ہونے والے. عمران خان اسی طریقے سے بلیم کرے گا. آج جس طریقے سے نیوٹرل کہا، انہیں دوبارہ کہا کہ نیوٹرل جانور ہوتا ہے، آپ اچھائی اور برائی میں فرق کرنا سیکھیں. نیوٹرل کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، باقاعدہ طور پر اپنے پریس کانفرنس میں یہ تمام باتیں کی. تو سوال یہ ہے کہ اگر عمران خان اس طریقے سے ان کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے اور پھر وہ کہتے رہے کہ آپ کے خلاف قوم ججمنٹ پاس کرے گی اور قوم دیکھ رہی ہے تمام تر سچویشن، تو اس کو ایک دھمکی بھی سمجھنی چاہیے کہ وہ خاموش رہنے والا نہیں ہے. اس نے اپنی جان کی فکر تک انہیں کہا کہ میں نہیں کرنے والا، میں ان کے خلاف لڑوں گا، ان غلاموں کو وہ تسلیم نہیں کرتا. اب مجھے کل کے حالات بڑے خطرناک نظر آ رہے ہیں، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ حکومت اس وقت چنگاری آپ کو پتہ ہے کس کو کہتے ہیں، مطلب صرف ایک تڑکا دینے کا دیر ہے. اگر وہ لگ گیا تو یہ آگ پھر پھیلتی چلی جائے گی، اور جو پاکستان کے لیے کسی طور پر بہتر نہیں ہے. کیونکہ پاکستان میں ہم سب کو رہنا ہے، اور پاکستان کے مسائل پاکستان میں بیٹھ کر حل ہونے چاہیے، نہ کہ اس زور زبردستی جس طرح یہ حکومت کر رہی ہے. یہ کوئی دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہے. البتہ کل پاکستان کے حوالے سے بڑا اہم دن ہے. اللہ پاکستان پر اپنا رحم و کرم فرمائے. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.